यजीद ने कहा हुसैन झुक जा, आज भी तेरे पास वक़्त है। फरमाया नादानो, ये हैदर कर्रार के शेर का सर है, ये कट तो सकता है मगर तुम्हारे आगे झुक नहीं सकता। रावी कहता है जब इमाम हुसैन की कमीज उतारी गई तो 113 सुराख तीरों के थे, 33 सुराख नेजों के थे और 34 जख्म तलवारों के थे। इतने जख्म जिस्म के अंदर, जिस्म जख्मों से चूर चूर हो गया है। लेकिन जब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी पेशानी सजदे में रखी तो आखिरी अल्फाज ये थे कि मालिक तेरी तकदीर पे राजी हो गया हूँ, मालिक जख्म सह के भी देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है। और मेरे करीम रब, तेरी तरफ से जो दुख आए मैंने कबूल किए, जो दर्द आए मैंने कबूल किए, जो तकलीफें आई मैंने कबूल की। जे सोना मेरे दुख विच राजी तो मैं सुख नु चुल्ले ढावा। मालिक तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं हुआ। जवानों, आज मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इमाम हुसैन की शहादत आखिर में क्यों हुई। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। वो इसलिए कि नवासा रसूल को मालूम था, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मालूम था कि मेरे शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं होगा। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन की शहादत के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। यहाँ तक कि आपके बेटे, आपके खानदान की रूह रवां, यहाँ तक कि आपकी नस्ल पाक का बुनियादी पत्थर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी शहीद नहीं हुए। अगर हजरत इमाम हुसैन और पहले शहीद हो जाते तो हजरत अब्बास भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो अली अकबर भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो ओन मोहम्मद भी बच जाते। क्यों? इसलिए कि यजीद का टारगेट हुसैन था, यजीद का निशाना हुसैन था। यजीद ने तो सिर्फ हुसैन को ही मारना था। मैं कहना ये चाहता हूँ, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी गर्दन देने में देर ही क्यों की, अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। वो इसलिए कि अगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन पहले शहीद हो जाते तो करबला में एक भी शहीद ना होता। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन के शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। आप अपने जाविये से सोच रहे होंगे कि हुसैन नवासा रसूल है, हुसैन के जिस्म में रहमत आलम का खून है, हुसैन नहीं चाहते कि कोई भी मेरी वजह से जहन्नम में जाए, हुसैन नहीं चाहते कि मेरी वजह से कोई भी दोज़ख में जाए। मौका दे रहे हैं, पता नहीं किस पल में कौन पलट जाए, किस पल में किसकी तकदीर बदल जाए। इमाम हुसैन ने फरमाया, यजीदियो, अगर तुम्हारी बेवफाई अहले बैत के लहू से अपनी प्यास बुझाना चाहती है, अगर तुम्हारी तलवार की धार को मोमिन का लहू चाहिए, अगर तुम्हारे नेजों की नोक को अहले बैत का खून चाहिए, अगर तुम हमारे खून के ही प्यासे हो तो लो मैं तुम्हें अली अकबर देता हूँ, लो मैं तुम्हें अली असगर देता हूँ, लो मैं तुम्हें कासिम देता हूँ, न तुम्हें ओनो मोहम्मद देता हूँ। और सुनो, अगर तुम्हारी तलवारें इनसे अपनी प्यास बुझा के खामोश हो जाएं तो मुझे मारने में जल्दी मत करना, मुझे मारने में जल्दी मत करना। इसलिए कि अगर तुम मुझे मारोगे तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, तुम्हारे लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। इसलिए कि जो अब्बास का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो अली अकबर का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो ओनो मोहम्मद का कातिल है वो कातिल मोमिन है। मगर सुनो, मैं हुसैन हूँ, मैं नवासा रसूल हूँ, मेरा कातिल कातिल मोमिन नहीं बल्कि मेरा कातिल कातिल दीन है। अगर तुम दीन के कातिल बन गए, अगर तुम इस्लाम के कातिल बन गए तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। यजीदियों, कयामत के दिन अगर मैं चाहूँ तो मोमिनों के कातिलों को बख्शवा सकता हूँ। अगर जालिमों, अगर तुम हुसैन को मार कर दीन के कातिल बन गए, अगर तुम हुसैन को मार कर इस्लाम के कातिल बन गए तो याद रखना तुम्हारे लिए मगफिरत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। हाय, दुश्मन पर भी रहमत की नजर, दुश्मन पर भी हक की तरफ लौटने के मौके ये दे सकता है तो अली का लाल ही दे सकता है। यजीद लाखों का लश्कर लेके आया था, वो समझता था कि मैं किसी जंगल या किसी सहरा में हुसैन और हुसैन के साथियों का नाम और निशान मिटा दूंगा, इतना कि फिर हुसैन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इतना गंदा करके हराया मेरे इमाम हुसैन ने यजीद को, इतना जलील करके हराया यजीद को कि आज भी इमाम हुसैन की महफिल सजाने वाला बंदा कहता है
کہ کیا کہنے میرے بادشاہ حسین تیری وسعت کے، کہ پوری کائنات کے اندر اتنے لوگ یزید کے نام پر جینے کو تیار نہیں جتنے لوگ تیرے نام پر مرنے کو تیار ہیں۔ پوری کائنات کے اندر اتنے کسی کے گھر نہیں جتنے میرے پیر حسین کے گھر ہیں، اتنے کسی کے نوکر نہیں جتنے میرے پیر حسین کے نوکر ہیں، اتنے کسی کے غلام نہیں جتنے میرے پیر حسین کے غلام ہیں۔ کسی نئے مجمع میں جا کر میں نے کبھی نہیں کہا کہ میں آپ کے مزاج سے واقف ہوں یا نہیں، اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ پوری کائنات کے اندر حسین حسین کرنے والوں کا مزاج ایک ہی ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یزید چند ڈہندہ راج کر گئے، یزید چند ڈہندہ راج کر گئے، غلط مسلط رواج کر گئے، اور یزید کتے دی موت مر گئے، حسین رب دا معراج کر گئے۔ امام علی مقام امام حسین نے اپنی بہن سیدہ زینب سے جب آخری ملاقات کی تو آپ کا انداز یہ تھا کہ جیسے ہی اپنی بہن سیدہ زینب کے پاس پہنچے، بہن نے اپنے بھائی کے پہلے گلے کو چوما، پھر زلفوں کا بوسہ دیا۔ امام علی مقام امام حسین نے فرمایا، بہن پہلے جب میں آتا تھا تو میری پیشانی کو چومتی تھی، پیشانی کا بوسہ لیا کرتی تھی، آج تو میرے گلے کو کیوں چوم رہی ہے؟ آج میری زلفوں کا بوسہ کیوں لیا ہے؟ آج انداز بدلا ہوا کیوں ہے؟ بہن نے روتے ہوئے کہا، بھائی یہ ہماری آخری ملاقات ہے، آج ہماری آخری ملاقات ہے، آج کے بعد ہم ایک دوسرے سے ملاقات نہیں کر پائیں گے۔ تم سانسیں لیتے تو جاؤ گے لیکن جب واپس پلٹو گے تو یہ سانس نہیں چل رہی ہوگی۔ وہ اس لیے کہ آج میری ماں سیدہ فاطمہ الزہرا میرے خواب میں آئی تھی، انہوں نے آ کے مجھے بتایا تھا کہ آج تیرے بھائی امام حسین کا آخری دن ہے، آخری ملاقات ہے، رج رج کے اپنے بھائی کو دیکھ لینا، رج رج کے اپنے بھائی کا دیدار کر لینا، آج تیرے بھائی کا آخری دن ہے، امت میرے حسین کے گلے کو کاٹ لے گی اور حسین کے سر کے بال خون سے لت پت ہو جائیں گے۔ میں تجھے بتانے کے لیے آئی ہوں کہ زینب صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا، صبر کا پلہ ہرگز نہ چھوڑنا، اس لیے کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ امام نے خیمہ چھوڑا، صبر کو اپنے کلیجے سے لگایا، علی المرتضی شیر خدا کے حوصلے کو اپنا سینہ بنایا، بیٹھ گئے گھوڑے کے اوپر، پکڑ لی لگام، ایسے پکڑا جیسے کائنات کا سارا نظام مٹھی میں آ گیا ہو۔ کربلا کی سرزمین پر حسین کی تلوار نیام سے باہر نکلی، اے بھوکا ہے حسین، پیاسا ہے حسین۔ یزید کہنے لگے، جوان بیٹے کی جوانی لٹ گئی، حسین کی کمر ٹوٹ گئی ہوگی، قاسم کا شباب لٹ گیا، حسین کا جگرہ پھٹ گیا ہوگا، علی اصغر کو مار دیا گیا، حسین کا دل مردہ ہو گیا ہوگا، ہار گیا ہوگا، بھوک اور پیاس کی وجہ سے کمزوری نے حسین کو گھیر لیا ہوگا۔ اس سوچ کی بنیاد پر کہ حسین ہم سے لڑ نہیں سکتے، سارے دشمن ٹوٹ پڑے، لیکن جب امام حسین نے اپنی تلوار کو ہوا میں لہرایا تو یزیدیوں کی گردنیں ایسے کٹ رہی تھیں جیسے گاجر مولی کٹ رہی ہو۔ علی کے شیر کی تلوار پورے میدان میں چھا گئی۔ جب حیدر کرار کا شیر یزیدیوں پر حملہ آور ہوا تو یزیدیوں کے لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ حسین کی تلوار ایسے چمک رہی تھی، ایسے لگتا تھا جیسے آسمان کے سارے تارے تلوار میں سما گئے ہوں، ایسے لگتا تھا جیسے حیدر کرار کا بازو حسین کے بازو میں سما گیا ہو، ایسے لگتا تھا جیسے صدیق کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت حسین کے سر پر پہرا دے رہی ہو، نواسہ رسول کے سر پہ سایہ دے رہی ہو، ایسے لگتا تھا جیسے مصطفیٰ مدینے سے چل کر کربلا میں آ گئے ہوں، ایسے لگتا تھا جیسے فاطمہ الزہرا نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے ہوں۔ حسین کی تلوار چلتی رہی، یزیدیوں کی گردنیں کاٹتی رہی، شیر خدا کا شیر جنگ میں لڑتا رہا کہ اچانک یزیدیوں میں ایک بے چینی سی پھیل گئی، اضطراب پھیل گیا، ایک سناٹا چھا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو، کہیں اعتراض بھی نہ بن جائے کہ ایک ہی سپاہی نے پورے کے پورے لشکر کو مار گرایا ہے، سارے کے سارے لشکر کو مار دیا ہے ایک ہی سپاہی نے۔ یزیدیوں میں ایک دم بے چینی سی پھیل گئی، ایک ہلچل مچ گئی، سناٹا چھا گیا۔ کسی نے کہا، اے حسین ابن علی، آپ ہمیں مدد کی اجازت دیجئے۔ فرمایا، نہیں نہیں، یہ امتحان حسین کا ہے،
ये इम्तिहान फातिमा ज़हरा के पुत्रों का है। और सुनो, इम्तिहान में मदद लेना तालिब इल्म की कमजोरी है, इम्तिहान गाह में नकल लेना तालिब इल्म की कमजोरी है मियाँ। हाँ, मैंने मदद ली थी जब फातिमा ज़हरा की गोद में था, मैंने मदद ली थी जब अली के आंगन में था, मैंने मदद ली थी जब तरबियत गाह में था। लेकिन सुनो, एग्जामिनेशन हॉल में मदद मांगना जुर्म है। फिर पता चला कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दर्स गाह में नहीं थे, इम्तिहान गाह में थे, और बता रहे थे कि यजीदियों देखो, जो अली ने सिखाया था मैं सीख चुका हूँ, जो नबी ने बताया था मैं बन चुका हूँ। तलवार चलती रही, यजीदियों के सर काटती रही। एकदम यजीदियों में बेचैनी सी फैल गई, इस्तिराब फैल गया कि इस तलवार को रोको, ये तलवार तो गाजर मूली की तरह कटती चली जा रही है। और नातानो, जिस तलवार को प्यास ना रोक सकी, जिस तलवार को भूख ना रोक सकी, जिस तलवार को अली अकबर की जवानी ना रोक सकी, जिस तलवार को कासिम का लूटा हुआ शबाब ना रोक सका, वो तलवार भला कैसे रुक सकती है। हुसैन की तलवार चलती रही, चमकती रही, यजीदियों की गर्दनें कटती रही, सफाया होता रहा। अब इस तलवार को कोई नहीं रोक सकता, अब इस तलवार को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई। अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई। यजीदी ताज्जुब में पड़ गए, और जिस तलवार को प्यास ना रोक सकी, जिस तलवार को भूख ना रोक सकी, जिस तलवार को अली अकबर की जवानी ना रोक सकी, जिस तलवार को कासिम का शबाब ना रोक सका, जिस तलवार को अली असगर की प्यास ना रोक सकी, वो तलवार अचानक कैसे रुक गई? इसलिए कि नमाज का वक़्त हो गया था। हाय हाय, नमाज का वक़्त हो गया था। जवानों, तुम कितनी आसानी से नमाज छोड़ देते हो। हाय, आगे दुश्मन है, पीछे दुश्मन है, दाएं दुश्मन, बाएं दुश्मन। हुसैन की तलवार चल रही है, यजीदियों के गले काट रही है। अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई, इसलिए कि नमाज का वक़्त हो गया था। ऐ हुसैन इब्ने अली, आगे दुश्मन है, पीछे दुश्मन है, दाएं दुश्मन, बाएं दुश्मन, तलवार चलनी चाहिए थी, तलवार क्यों रोकी? फरमाया इसलिए कि नमाज इससे भी ज्यादा अहम है, नमाज इस काम से भी ज्यादा अहम है, नमाज इससे भी ज्यादा अहम है। ये दर्स कौन दे रहे हैं? नवासा रसूल दे रहे हैं। तुम कितनी आसानी से नमाज छोड़ देते हो। नाम उसका लेते हो जो प्यासा होकर भी नमाज नहीं छोड़ता, तुम शरबत पीकर नमाज छोड़ देते हो। जिक्र उसका करते हो जो जख्मी होकर भी नमाज नहीं छोड़ता, तुम सेहतमंद होकर नमाज छोड़ देते हो। जिक्र उसका करते हो जो भूखा है, नमाज नहीं छोड़ता, तुम खा पी के नमाज छोड़ देते हो। और नादानो, नाम लेते हो हुसैन का, नकल करते हो यजीद की। मुझे बताओ तो सही, हुसैन तुम्हारे साथ कैसे होंगे? हुसैन आशिकों के साथ हैं, हुसैन दोगलों के साथ नहीं। इमाम हुसैन की तलवार अचानक रुक गई, रुक गई तलवार। इमाम हुसैन ने तलवार को नीचे रखा, सजदे में चले गए। जब इमाम हुसैन सजदे में गए तो यजीदियों ने सोचा कि अगर ये नमाज पढ़कर फारिग हुए तो फिर हम मारे जाएंगे, फिर हम कुचले जाएंगे। एक बार फिर कुव्वत हैदर कर्रार का जलवा देखने को मिलेगा, फिर खैबर शिकन का बेटा यजीद शिकन बनकर उभरेगा। अब यजीदियों ने फैसला किया, जालिमों ने फैसला किया कि इससे पहले इमाम हुसैन नमाज से फारिग हों, सलाम फेरने से पहले पहले ही इसे मार दो, सलाम फेरने से पहले पहले ही इसका सर तन से जुदा कर दो। हुआ भी यही। एकदम जमीन थर्रा उठी, आसमान कांप उठा, रोने वालों का दिल लरजने लगा। एकदम फरिश्तों में हलचल मच गई, नबी की रूह को सदमा पहुंचा, फातिमा का दिल टूट गया, अली के दिल को चोट पहुंची। ऐन सजदे पर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन का सर सजदे में था कि एक जालिम आया, उसने ऐसा हमला किया कि उस यजीद लईन शिमर ने मेरे पीर इमाम हुसैन का सर तन से जुदा कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं सोच में पड़ गया
کہ इमाम अली मकाम इमाम हुसैन करबला में आए तो शहीद नहीं हुए। आप खेमे में थे, शहीद नहीं हुए। आप घोड़े पर थे, शहीद नहीं हुए। अब आप नमाज में शहीद क्यों हुए हैं? इसलिए कि आप हमें सबक देकर गए हैं कि नबी की उम्मतियों, जो सजदे की हालत में मरेगा वो हुसैनी बनकर मरेगा, जो नमाज की हालत में मरेगा वो हुसैनी बनकर मरेगा। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला के ये वो शख्स हैं जिन्होंने सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है। तारीख गवाह है, इतने दुख किसी को नहीं पहुंचे जितने दुख ज़ैनब और ज़ैनुल आबिदीन को पहुंचे। इतनी तकलीफें किसी को नहीं पहुंची जितनी तकलीफें ज़ैनब और हजरत ज़ैनुल आबिदीन को पहुंची हैं। इन्होंने ये सब मंजर अपनी खुली आंखों से देखा है। आपकी 14 साल उम्र है, आप बीमार हैं। तारीख बताती है कि आपने सारी जिंदगी कभी ठंडा पानी नहीं पिया। आप जब भी ठंडा पानी पीते तो तड़प कर कहते, हाय मैं नहीं पीता ठंडा पानी, इसलिए कि जब मैं ठंडा पानी पीता हूँ तो मुझे असगर की प्यास याद आ जाती है। आप जब भी ठंडा पानी पीते तो नीचे फेंक देते, कहते मुझे अली असगर की प्यास याद आ जाती है। जब मैं ठंडा पानी पीता हूँ मुझे अली असगर का तड़पना याद आ जाता है। इस सोच की बुनियाद पर आपने सारी जिंदगी ठंडा पानी नहीं पिया। हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने करबला का ये सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है, सारे शुहदा अपनी आंखों से देखे हैं। फिर आपने दमिश्क के बाजारों में, कूफे की गलियों में अपनी क़यादत का काफिला गुजारा था। जब यजीद के दरबार पर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पहुंचे, यजीद ने पहले तो दुख का इजहार किया, फिर कहा जी हमसे गलती हो गई, ये मैं नहीं चाहता था पर ये हो गया। अब बताएं, अगर आपकी कोई शर्त हो तो मैं पूरी कर देता हूँ। आपने फरमाया जो हो गया सो हो गया। अब मेरी 4 शर्तें हैं, ये मान लो। मेरी 4 बातें हैं, ये मान लो। 4 बातों में से पहली बात ये है कि मेरे इमाम हुसैन का सर मुझे वापस दे दो ताकि हम करबला जाके इनकी तदफीन कर सकें। दूसरी ये थी कि हमें मदीने हिफाजत से पहुंचा दो। तीसरी शर्त ये है कि मुझे जुम्मे का खुतबा देने की इजाजत दी जाए। चौथी शर्त ये है कि कातिलान हुसैन जो हैं उन्हें मेरे सुपुर्द कर दिया जाए। यजीद ने कहा हाँ जी, किसने हुसैन को कत्ल किया है? किसी ने कहा जी खोली ने कत्ल किया है। खोली ने कहा मैंने कत्ल नहीं किया, फलां ने कत्ल किया है। फलां ने कहा जी मैंने कत्ल क्यों करना था, ये तो शिमिर ने कत्ल किया है। शिमिर ने कहा जी मैंने कत्ल नहीं किया, मेरा कौन सा हुसैन ने कुछ बिगाड़ा था, कत्ल तो उसने किया है जिसकी हुकूमत को खतरा था। अब यजीद कहने लगा हजरत ये शर्त तो आपकी पूरी नहीं हो सकती, ये बात तो पूरी नहीं हो सकती, लिहाजा आप दमिश्क की सबसे बड़ी जामिया मस्जिद में खुतबा दे सकते हैं। हाय, फिर खिताबत तो इनके दर की लोंडी थी, फिर खिताबत तो इनके दर की कनीज थी। जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने खुतबा शुरू किया, खिताब शुरू किया, बयान शुरू किया, अहले बैत के जब फजाइल बयान किए तो मस्जिद में बैठा हर शख्स ज़ारो कतार रोने लगा, तड़पने लगा। हर किसी को रोता देखकर यजीद ने कहा ओहो ये तो सब ज़ैनुल आबिदीन का साथ देने वाले हैं। तो यजीद ने फौरन ही मुअज्जिन को इशारा दिया कि जल्दी उठकर अजान शुरू करे। अभी ज़ैनुल आबिदीन खिताब फरमा ही रहे थे कि मुअज्जिन ने उठकर अजान शुरू कर दी। मुअज्जिन ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया हाँ अल्लाह बड़ा है, अल्लाह बड़ा है। कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जब नाने मोहम्मद का नाम आजान में आया तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया यजीद देख तो सही, हवाओं में, फिजाओं में, आजानों में आज भी देख तेरे नाने का नाम आ रहा है या मेरे नाने का नाम आ रहा है। कहा अल्लाह बहुत बड़ा है, तुमने अपनी जुबान से गवाही दी है, हमने अपने खून से गवाही दी है कि अल्लाह बहुत बड़ा है। इकबाल ने कहा यजीद मिट गया, यजीद का नामो निशान मिट गया, यजीद का तशख्खुस मिट गया। हुसैन कल भी जिंदा था, हुसैन आज भी जिंदा है, हुसैन कयामत तक जिंदा रहेगा। एक यजीद ने जब इमाम हुसैन के दांतों पे छड़ी मारना शुरू की तो वहाँ एक सहाबी मौजूद थे जिनका नाम हजरत अबू बरदा असलमी। हुसैन के होंठों पे छड़ी मारता देखकर ये बूढ़े सहाबी उठ खड़े हुए। आए सहाबी की टांगे कांपती हैं, बदन कांपता है। उठकर कहने लगे ओ बदबख्त अपनी छड़ी रोक ले अपनी छड़ी, इसलिए कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि इन होंठों को मेरे हुजूर दिन में 1 बार नहीं 100 बार चुमा करते थे।
حضرت سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت، یہ کربلا کی وہ داستان ہے، یہ کربلا کی وہ کہانی ہے جسے سن کر پتھر دل بھی رو پڑے، جسے سن کر پتھر دل بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، اتنی دردناک کہانی ہے جوانوں۔ حضرت سیدنا علی اکبر کی شہادت حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ایک لرزا دینے والا منظر تھا، ایک تڑپا دینے والا منظر تھا کہ گلے باغ مصطفیٰ، جانے چمن مجتبی، باپ کی ضعیفی کا سہارا، اہل بیت کی آنکھ کا تارا، اہل بیت کا جگمگاتا ہوا چراغ، ہم شکل مصطفیٰ جس کو دیکھ کر تصویر مصطفیٰ آنکھوں میں بھر جاتی تھی۔ سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی 18 سال کی عمر ہے، عین شباب کا عالم ہے۔ سیدنا علی اکبر باپ کے سامنے سراپائے امتحان بن کر عرض گزار ہوئے، ابا جان مجھے بھی اجازت دیں، مجھے بھی اجازت دیں، میں بھی راہ حق میں اپنا سر کٹانا چاہتا ہوں، آپ مجھے اجازت کیوں نہیں دیتے؟ کیا میرا دل نہیں کرتا کہ میں بھی دین کے لیے راہ حق میں اپنی جوانی پیش کروں؟ ابا جان میں دین کے لیے راہ حق پر نثار ہونے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے اجازت دینا۔ ہے دل شکستہ باپ نے ایک نظر اپنے بیٹے، اپنے فرزند ارجمند پر ڈالی، فرمایا بیٹے تجھے کس بات کی اجازت دوں؟ بیٹے تجھے کس بات کی اجازت دوں؟ کیا تیروں سے چھلنی ہونے کی اجازت دوں؟ کیا ٹکڑے ٹکڑے ہونے کی اجازت دوں؟ کیا تلواروں سے کٹنے کی اجازت دوں؟ میرے بیٹے تو نانا جان کی تصویر ہے، اگر تو بھی چلا گیا تو میں اپنے نانا جان کی زیارت کیسے کروں گا؟ بیٹے میں کن آنکھوں سے اس تصویر مصطفیٰ کو خاک میں ڈالتے ہوئے دیکھوں گا؟ میری آنکھوں کے نور، میرے دل کا چین، پہلے تو نہ جا، پہلے میں جاتا ہوں، پہلے میں اپنا سر کٹاتا ہوں، میرے بعد تم جانا۔ یہ لوگ میرے خون کے پیاسے ہیں، ان کی تلوار کی پیاس میرے ہی خون سے بجھے گی۔ حضرت سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے، بیٹے نے باپ کو کہا، ابا جان خدا کے لیے پہلے آپ نہ جائیں، پہلے میں جانا چاہتا ہوں، اس لیے کہ آپ کے بعد میں زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ ابا جان مجھے ان ذلیل لوگوں کا قیدی بنا کر نہ جائیے، خدا کے لیے مجھے اجازت دے دو نا۔ ابا جان جنت میں مجھے نانے نبی کے پاس اور باپ علی کے پاس پہنچنا ہے، جلدی کرو مجھے باپ علی کے پاس پہنچا دو، جلدی کرو مجھے نانے نبی کے پاس پہنچا دو۔ ہائے یہ کتنا بڑا امتحان تھا جس سے فاطمہ الزہرا کا لال صبر و استقامت کے ساتھ گزر گیا۔ اور میں میرے لال، میرے بیٹے، میرے لخت جگر، میرے نور نظر، میں اپنے کریم رب سے وعدہ کر چکا ہوں کہ میرے کریم رب میں اپنا تن من دھن تیرے دین پہ قربان کر دوں گا، میں اپنا تن من دھن تیرے نام پہ قربان کر دوں گا بیٹے، ورنہ تم جیسوں کو کون خاک میں ملانے دیتا ہے؟ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کے لال امام علی مقام نے اپنی چھاتی کو مضبوط کرتے ہوئے فرمایا کہ اچھا بیٹا جاؤ، دین کو بچانے کے لیے راہ حق میں اپنی جان قربان کرنے کے لیے جاؤ۔ مضبوط چھاتی کو اور مضبوط کر لیا کہ دیکھتا ہوں آزمائش کی اینٹ کتنی وزنی ہے۔ تصویر مصطفیٰ حضرت سیدنا علی اکبر آج وہاں جا رہا ہے جہاں کوئی بھی گیا ہے زندہ واپس نہیں آیا۔ کمال کی بات یہ تھی جوانوں، جرت اور بہادری کی بات یہ تھی کہ اس وقت امام علی مقام نے یہ نہیں کہا تھا کہ میری آنکھوں پر پٹی باندھ دو، پہلے میری آنکھیں بند کر دو، میری آنکھوں پہ پٹی باندھ دو، پھر میرے بیٹے کو میدان میں بھیجنا۔ اب میرا دل چاہتا ہے کہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کو سلام کہہ کر انہیں آواز دی جائے کہ آج آئیے خاتم النبیین کے نواسے کا صبر دیکھیے۔ امام نے اپنے ہاتھوں سے 18 سال کے حسین و جمیل حضرت سیدنا علی اکبر کو جنگ کے ہتھیار پہنائے، گھوڑے پر سوار کر کے امام نے فرمایا بیٹے جنت میں پہنچ کر نانا جان کو میرا سلام دینا،
जन्नत में पहुंचकर बाप अली को मेरा सलाम देना। हजरत सईदना अली अकबर ने मैदान में जाते हुए अपने बाबा जान को सलाम कहा और खैमे में खड़ी सितम रसीदा बीबियों को भी सलाम कहा। मैदान की तरफ चल दिए। है तस्वीर मुस्तफ़ा भी वहीं जा रही है जो जहां जाता है वापस पलटकर जिंदा नहीं आता है। उस वक्त इमाम अली मकाम और अहले बैत की पाक बीबियों और बच्चों पर जो गुजरी होगी, यकीनन अल्लाह का अर्श भी कांप गया होगा। हाय जनाब हजरत सईदना अली अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु मैदान में वारिद हुए। एकदम नूरे जबीन से जमाल मुस्तफ़ा चमका। चेहरे की तजल्ली ने मैदान करबला को आलम अनवार बना दिया। मैदान करबला में अली के पोते ने नयाम से तलवार निकाली, हवा में लहराई। ऐसे लग रहा था जैसे आसमान के सारे तारे तलवार में समा गए हों। जनाब अली अकबर ने यजीदियों का सामना करते हुए फरमाया कि मैं हुसैन इब्न अली का नूरे नजर हूँ। सुनो, मैं अली अकबर हूँ, अहले बैत रसूल हूँ। और सुनो, हक आ गया, बातिल मिट गया। ये कहते हुए आपने अल्लाह अकबर का नारा लगाया। अल्लाह अकबर का नारा लगाते ही आपने फरमाया, जालिमो, तुम में से जो बहादुर है मेरे सामने आए। अगर तुम जोर बाजुए हैदर देखना चाहते हो तो मैदान में आओ। है मगर किसकी हिम्मत थी कि कोई आगे बढ़ता। आप घोड़े के ऊपर सवार घुस गए जालिमों के अंदर। जिस तरफ आपका रुख होता दुश्मन भेड़ियों की तरह भागते नजर आते। जनाब अली अकबर ने एक एक वार में कई कई सर गिरा दिए। एक एक वार में कई कई सर कलम कर दिए। कई कई यजीदियों को जहन्नम वासिल कर दिया। हर तरफ शोर बरपा हो गया। बिलावरों के दिल छूट गए, बहादुरों के दिल टूट गए। शहजादा अहले बैत का हमला दुश्मनों पर आजाब बन गया है। धूप में जंग करते करते, धूप में जालिमों से लड़ते लड़ते चमनिस्तान रिसालत के दिल शादाब को प्यास का गलबा होने लगा। प्यास ने जोर पकड़ लिया। जब प्यास ने जोर पकड़ा तो हजरत अली अकबर ने आग मोड़ी, वालिद माजिद की खिदमत में हाजिर हुए। हजरत की अब्बा जान, प्यास के गलबे से मैं सख्त बेताब होने लगा हूँ। अगर एक प्याला पानी का मिल जाए, अब्बा जान, अगर एक प्याला पानी का मिल जाए तो इन सब जालिमों को मौत की घाट उतार दूंगा। इनका नाम और निशान बाकी नहीं रहेगा। इनका नाम बाकी नहीं रहेगा, इनका निशान बाकी नहीं रहेगा। अगर एक प्याला पानी का मुझे मिल जाए तो। इमाम ने अपने नूरे नजर लखते जिगर की प्यास देखी, मगर पानी कहाँ था। पानी तो था ही नहीं जो अपने लखते जिगर नूरे नजर को देते। इमाम अली मकाम ने अपने दस्त शफकत से बेटे के चेहरे का गिर्द साफ किया, मिट्टी साफ की, सबर के दामन को हाथ में पकड़कर फरमाने लगे, बेटे दुनिया के पानी को छोड़ो, जाओ मैदान में नाने के दीन के लिए लड़ो। बेटा अब वक्त करीब आ गया है, अब वक्त नजदीक आ गया है नाने के हाथ से कोसर का जाम पीने का। बेटा नाने नबी के हाथ से कोसर का जाम पीने का वक्त करीब आ गया है। दुनिया के पानी को छोड़ो, जाओ मैदान में राह हक में अपनी जवानी कुर्बान कर दो। वो वक्त करीब आने वाला है कि जब हम रज रज के पानी पिएंगे, जब हम रज रज के जाम पिएंगे। पर मैं बेटा जब मैं प्यासा होता था तो नाना नबी अपनी जुबान मेरे मुंह में डाल देते थे और मैं अपने नाने नबी की जुबान चूस लेता था, मेरी प्यास खत्म हो जाती थी। बेटा आज तू भी अपने बाप की जुबान चूस ले, हो सकता है तेरी प्यास भी खत्म हो जाए, हो सकता है तुझे भी थोड़ी देर के लिए तस्कीन मिल जाए, प्यास बुझ जाए। बेटा तू भी अपने बाबा जान की जुबान चूस ले। बेटे ने बाप की जुबान चूसी। बाप की जुबान चूसने के बाद अली अकबर ने फिर मैदान की तरफ रुख किया। मैदान में जाकर फरमाया, है कोई ताकतवर, है कोई तुम में से बहादुर जो अली अकबर का सामना करे, जो अली अकबर की बहादुरी का सामना करे, जो अली अकबर की ताकत का सामना करे। हाय उमरू बिन साद ने तारिक बिन शीस से कहा कि यार बड़े शर्म की बात है कि ये नौजवान अकेला है और तुम हजारों की तादाद में हो।
तुम में से किसी को हिम्मत नहीं, तुम में से किसी की जुर्रत नहीं हो सकी कि इस नौजवान का जाके सामना करें। और तुम्हें पता नहीं है ये बेचारा भूखा है, ये बेचारा प्यासा है, इसको कमजोरी ने घेरा हुआ है। ये जानने के बाद भी तुम इनसे डर रहे हो। जाओ इसको खत्म कर दो। कमजोरी ने इसको घेर रखा है, प्यास ने इसको घेर रखा है, भूख ने इसको घेरा हुआ है, इसके पल्ले कुछ नहीं है। जाओ इसका मुकाबला करो, इसे खत्म कर दो। ये सुनते ही इब्ने साद गुस्से से आग भगोला हो गया। इब्ने साद ने इब्ने नौफल को हुक्म दिया, चारों तरफ मुसलसल हमले शुरू कर दो, मुसलसल वार शुरू कर दो, इस नौजवान को खत्म कर दो। उस लईन शिम्मिर ने, जालिम ने चारों तरफ हमले शुरू कर दिए, वार के ऊपर वार कर दिए, यहाँ तक के 18 साला नौजवान अली अकबर खून से लथपथ हो गया। जालिमों ने इतने वार किए, इतने हमले किए कि जिस्म की एक एक बोटी जिस्म से अलग कर दी। सैयदना अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कलिमा पढ़कर अपनी जवानी मालिक के सुपुर्द कर दी, कलिमा पढ़कर अपनी जान मालिक के सुपुर्द कर दी। आए बाप ने अपने बेटे की लाश उठाई, इमाम अली मकाम ने अपने बेटे हजरत सैयदना अली अकबर की लाश उठाई, अपने खेमे के सामने रख दी, आसमान की तरफ नजर उठाई, बारगाह रब्बुल इज्जत में अर्ज की, और मेरे करीम रब, तेरे वफादार बंदे ने एक बार फिर सुन्नत इब्राहिमी अदा की है। मौला अपने बंदे का ये हदिया कबूल फरमा। और मेरे करीम रब, तेरी तरफ से जो दुख आए मैंने कबूल किए, तेरी तरफ से जो गम आए मैंने कबूल किए, तेरी तरफ से जो तकलीफें आई मैंने कबूल की। मौला अली अकबर की जवानी लुटा कर भी, कासिम का शबाब लुटा कर भी, तन मन धन कुर्बान करके भी, देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है और मुस्कुरा के कह रहा है, मालिक तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं। 10 मुहर्रमुल हराम है, करबला की सरजमीन है, 71 लाशों का ढेर लगा हुआ है। 71 लाशों के ढेर को देखकर जमीन कांप रही है, आसमान रो रहा है, फरिश्तों की नजर करबला की तरफ है। मेरा अल्लाह इस वक्त हुजूर की उम्मत की वफाओं को देख रहा है कि हुजूर की उम्मत मेरे हबीब की आल के साथ किस तरह रवैया रख रही है, किस तरह जुल्म कर रही है। आए चरिंद रो रहे हैं, परिंद रो रहे हैं, 71 लाशों का ढेर लगा हुआ है। 10 मुहर्रमुल हराम का दिन है। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने लख्त जिगर नूर नजर हजरत सैयदना अली अकबर की लाश को जब अपने कंधे पे रखा, उठा के खेमे की तरफ जा रहे थे। ये वो अली अकबर है जिसकी शक्ल हुजूर की शक्ल से मिलती जुलती है। 18 साला नौजवान अली अकबर, हम शक्ल मुस्तफ़ा, हम सूरत मुस्तफ़ा, जिसकी तस्वीर मुस्तफ़ा की तस्वीर से मिलती जुलती है। जब हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन का दिल करता कि अपने नाने नबी को देखूं, तो सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अपने लफ्त जिगर नूर नजर अली अकबर को आवाज देते हो, मेरे बेटे अली अकबर आ मेरे सामने तो आ, आज मैंने अपने नाने की जियारत करनी। हम शक्ल मुस्तफ़ा, हम सूरत मुस्तफ़ा, जिसकी सूरत मुस्तफ़ा से मिलती जुलती है। 18 साला नौजवान अली अकबर आप जब शहीद हुए, जालिमों ने इतना जुल्म किया, इतना जुल्म किया कि एक एक बोटी बदन से अलग कर दी, जिस्म का एक एक बाल खून में पेवस्त हो गया। जब हजरत सैयदना अली अकबर शहीद हुए तो इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपने 18 साला नौजवान बेटे अली अकबर की लाश को उठाई, दोनों हाथों से ऐसे उठा के जा रहे हैं। खेमे के दरवाजे के सामने आपने अपने 18 साला बेटे की लाश को रखा। मेरे हुजूर की उम्मतियों, जरा अंदाजा तो लगाओ, अगर हम में से किसी का एक बेटा फोत हो जाए,
تو سارا محلہ اس باپ کو تسلی دینے آ جاتا ہے، سارا محلہ اس باپ کو تسلی دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے، میاں چپ کر، اللہ کی مرضی، یہ سب کچھ اللہ ہی کرنے والا ہے۔ سارا محلہ اس باپ کو تسلی دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے، لیکن باپ پھر بھی سنبھل نہیں پاتا۔ جب بیٹے کی لاش اٹھتی ہے تو 4-5 بندے سہارا دے کر اس باپ کو اٹھاتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ باپ نہیں اٹھ پاتا۔ اگر کوئی دیکھ لے، پوچھ لے، میاں یہ غم زدہ کون ہے جو بیچارہ اٹھ بھی نہیں سکتا، اس کے اندر ہمت ہی نہیں ہے، لاغر سا ہو گیا، یہ کون ہے؟ لوگ کہتے ہیں میاں اس کا نوجوان بیٹا فوت ہو گیا ہے، اس لیے اس باپ کی کمر ٹوٹ گئی ہے، باپ کا جگرہ پھٹ گیا ہے، باپ کا کلیجہ پھٹ گیا ہے، اس لیے باپ میں اٹھنے کی ہمت نہیں رہی۔ 4-5 آدمی اس باپ کو سہارا دیتے ہیں، اٹھا کے جاتے ہیں۔ آئے ایک بیٹا فوت ہوا، اٹھنے کی ہمت نہیں رہی، اٹھنے کی طاقت نہیں رہی، کلیجہ پھٹ گیا، جگرہ پھٹ گیا، ایک بیٹا فوت ہوا، ہے پھر میں قربان نہ جاؤں، پھر میں 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، کروڑوں بار حسین ابن علی کو سلام نہ کروں، جس نے آج 18 سالہ نوجوان بیٹے کی لاش کو دونوں ہاتھوں سے ایسے پکڑا ہوا ہے، اپنی باہوں پہ رکھا ہوا ہے، جا رہے ہیں خیمے کے دروازے کے سامنے جا کر امام علی مقام امام حسین اپنے بیٹے کی لاش کو رکھتے ہیں۔ کبھی کبھی اپنے بیٹے کے چہرے کو دیکھتے ہیں، کبھی کبھی آسمان کو دیکھتے ہیں، بیٹے کے چہرے کو دیکھتے ہیں، آسمان کو دیکھتے ہیں، پھر ایک دم آپ نے دونوں ہاتھ اٹھائے، بیٹے کا لاش سامنے پڑا ہوا ہے، 18 سالہ نوجوان علی اکبر کی لاش سامنے پڑی ہوئی ہے، باپ نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کیو میرے کریم رب حسین کی یہ قربانی قبول فرما، میرے کریم رب، اور مجھے پیدا کرنے والے، مجھے ہمت دینے والے، مجھے صبر دینے والے، مجھے استقامت دینے والے، تیرا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے مجھے صبر دیا، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، تو نے مجھے استقامت دی، مجھے برداشت دیا، مجھے حوصلہ دیا۔ آپ نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کیو میرے کریم رب اور میرے نبی کو اپنا محبوب بنانے والے رب، تیری طرف سے جو دکھ آئے میں نے قبول کیے، تیری طرف سے جو تکلیفیں آئیں میں نے قبول کی، تیری طرف سے جو غم آئے میں نے قبول کیے، تیرے نبی کی امت نے میرا جو حال کیا میں نے قبول کیا، میرا اصغر لٹ گیا، میرا اکبر لٹ گیا، تیرے نام کے لیے اون محمد قربان کر دیے تیرے نام کے لیے۔ مولا تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے سب کچھ کیا، تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے کڑیل نوجوان اکبر قربان کر دیے، تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے معصوم اصغر قربان کر دیے، تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے اون محمد قربان کر دیے، تجھے راضی کرنے کے لیے 71 لاشیں قربان کر دیں۔ مولا تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے اتنا کچھ کیا، آج بتا تو صحیح تو بھی حسین پہ راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ اے حسین اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کر رہا؟ آج ہم نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کیا کیا؟ ایک نماز تھی، حسین کے نانے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک، ہم ظالموں نے تو نماز پڑھنا جہاں رہ گیا، مسجد تک جانا گوارا نہ کیا۔ نادانو، مرنے کے بعد حسین کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اے حسین حسین کرنے والو، مسجد کے قریب نہ جانے والو، حسین حسین کرنے والو، قرآن کے قریب نہ جانے والو، حسین حسین کرنے والو، شراب پینے والو، حسین حسین کرنے والو، دھوکے فراڈ کرنے والو،
مجھے بتاؤ تو صحیح قیامت کے دن اپنے پیر و مرشد کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ میرے اللہ نے تمہیں حضرت انسان بنا کر خوبصورت شکل دے کر دنیا میں بھیجا تھا اور تم تو کیڑوں سے بھی بدتر نکلے۔ ایک بن جا، حسین کا غلام بن جا۔ حسین نے جو کام سر انجام دیے تو بھی وہی کر۔ آج دین تجھ سے تیرے بیٹوں کی قربانی نہیں مانگتا، آج دین تجھ سے تیرے بیٹوں کی جوانیاں نہیں مانگتا، تیرے بیٹوں کے بچپنے نہیں مانگتا، لاشیں نہیں مانگتا، خون نہیں مانگتا۔ آج دین تو صرف اتنا کہتا ہے، میاں نماز پڑھ، صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑ، شکر کا دامن کبھی نہ چھوڑ۔ حسین نے اپنا تن من دھن قربان کر دیا، پھر بھی شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جب بھی آپ میں سے کوئی شہید ہوتا تو سب سے پہلے آپ کی زبان پر یہی الفاظ ہوتا، شکر ہے میرے مالک، شکر ہے میرے مالک، تو نے آج میرے اس بیٹے کو بھی اپنی راہ پہ قربان کیا، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تن من دھن قربان کر دیا، شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ انہوں نے اپنے بیٹے قربان کیے، اپنی اولادیں قربان کی، شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ ہم نے تو آج تک شکر پڑا ہی نہیں۔ اللہ نے ہمیں سب کچھ دیا۔ ایک وقت تھا وہ پانی کے لیے، گرم پانی کے لیے ترستے تھے، آج تو ہم شربت پیتے ہیں پھر بھی شکر ادا نہیں کرتے۔ وہ دکھوں کے مارے تھے، دردوں کے مارے تھے، اللہ اکبر، غموں کے مارے تھے، بھوکے تھے، پھر بھی شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ ہم کھا پی کے شکر چھوڑ دیتے۔ ایک فقیر اللہ والے کے دل کا آپریشن ہوا نا تو 10 دن تک ہاسپٹل میں پڑا رہا، ہسپتال میں پڑا رہا۔ 10 دن کے بعد ڈاکٹر صاحب نے 5 لاکھ روپیہ بل بھیج دیا۔ کتنا؟ 5 لاکھ روپیہ بل۔ اس فقیر اللہ والے نے جب بل دیکھا 5 لاکھ روپیہ بل ہے تو یہ زاروں قطار رونے لگ گیا، زاروں قطار تڑپنے لگ گئے۔ آہستہ آہستہ یہ آواز ہسپتال میں بلند ہونا شروع ہوئی۔ ڈاکٹر دوڑ کر باہر نکلا، کیا ہو گیا؟ جی بابا جی نے 5 لاکھ کی چٹھی دیکھی، یہ زاروں قطار رو رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا، بابا جی آپ روئیں مت، مجھے لگتا ہے آپ غریب ہیں، کوئی بات نہیں، ہم تھوڑا بل کم کر دیتے، ہم تھوڑا بل کم کر دیتے۔ یہ سن کر بابا جی نے کہا، ڈاکٹر صاحب اللہ کا دیا میرے پاس سب کچھ ہے، میں غریب نہیں ہوں، میں امیر ہوں، یہ 5 لاکھ کیا، میں تو 10 لاکھ دینے کی بھی استطاعت رکھتا ہوں، اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ کہا بابا جی پھر آپ رو کیوں رہے ہیں؟ 5 لاکھ کی چٹھی دیکھ کر آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کہا بیٹے رو اس لیے رہا ہوں کہ تو نے 10 دن تک میرے دل کی رکھوالی کی ہے، بل 5 لاکھ روپیہ مانگ لیا ہے۔ افسوس کہ جس مالک نے ساری زندگی میرے دل کی رکھوالی کی ہے اس کا تو شکریہ بھی ادا نہیں کر سکا۔ حسین بھوکا ہے، پیاسا ہے۔ اللہ اکبر، آپ نے شکر کا دامن نہیں چھوڑا، صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ آپ سبق دے کے گئے ہیں، جب بھی کوئی برا وقت آئے، غموں کا وقت آئے، تکلیفوں کا وقت آئے، بیماریوں کا وقت آئے، صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا، شکر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا۔ حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام اتنے بیمار ہوئے، جسم زخموں سے چور چور ہو گیا، چھلنی ہو گیا، زخموں کے اوپر کیڑے بیٹھ گئے۔ اللہ اکبر، آپ نے اتنا صبر کیا کہ صبر کی انتہا کر دی، شکر کی انتہا کر دی۔ ایک وقت آیا کہ اللہ کے نبی اس امتحان میں کامیاب ہو گئے، صحت مند ہو گئے۔ جب صحت مند ہوئے تو کسی نے پوچھ لیا، حضرت وہ دن اچھے تھے یا یہ دن اچھے ہیں؟ وہ بیماری کے دن اچھے تھے یا یہ صحت والے دن اچھے ہیں؟ تو حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام نے فرمایا، میاں اگر میرے دل کی بات پوچھنا چاہتے ہو تو وہ بیماری کے دن اچھے تھے،
آج کے دنوں سے وہ بیماری کے دن اچھے تھے. کہا وہ کیسے؟ کہا جب میں بیمار ہوتا تھا نا تو بیماری کی صورت میں درد کی وجہ سے میرے اندر سے آہ نکلتی تھی تو میرا اللہ فرماتا تھا ایوب بتا تیرا کیا حال ہے، ایوب بتا تیرا کیا حال ہے. ہائے جب سے میں صحت مند ہوا ہوں، جب سے میں تندرست ہوا ہوں، آج تک میرے رب نے میرا حال نہیں پوچھا. پھر مجھے بتاؤ وہ بیماری کے دن اچھے تھے یا آج صحت کے دن اچھے ہیں؟ 71 لاشیں خیموں تک لے جانے کے بعد بھی بڑے وقار کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ. آج تو کسی کا ایک بیٹا فوت ہو جائے جگرا پھٹ جاتا ہے، لیکن 71 لاشیں اٹھانے کے بعد بھی، خیمے تک لے جانے کے بعد بھی بڑے ہوش و حواس کے ساتھ، ہمت کے ساتھ یہ نہیں کہا کہ میرا جگرا پھٹ گیا ہے. حسین ابن علی نے یہ نہیں کہا کہ میرا دل ٹوٹ گیا ہے، کمر ٹوٹ گئی ہے، کمزور ہو گیا ہوں. نا بڑے وقار کے ساتھ، جاہ و جلال کے ساتھ، ہوش و حواس کے ساتھ ایک بار پھر یزید کا سامنا کرتے ہیں اور کہتے ہیں یزیدیو تم کیا سمجھتے ہو کہ 71 لاشیں اٹھانے کے بعد امام حسین کا جگرا پھٹ گیا ہوگا؟ کیا حسین کا دل ٹوٹ گیا ہوگا؟ تم کیا سمجھتے ہو 71 لاشیں اٹھانے کے بعد حسین کا سر جھک گیا ہوگا؟ فرمایا نادانو یہ نواسہ رسول کا سر ہے، یہ حسین ابن علی کا سر ہے، یہ کٹ تو سکتا ہے مگر تمہارے آگے جھک نہیں سکتا. میں آج کا سارا بیان ایک ہی جملے میں عرض کر دوں کہ یزید چند ڈہندہ راج کر گئے، غلط مسلط رواج کر گئے، یزید کتے دی موت مر گئے، حسین رب دا معراج کر گئے. جب سارا تن من دھن قربان کر دیا، سب کچھ قربان کر دیا، باقی رہ گئے حضرت زین العابدین. بیمار ہیں، زین العابدین اٹھ کر آئے، ابو جی آپ کے شہید ہونے سے پہلے میں شہید ہونا چاہتا ہوں. فرمایا نہیں، تو نے شہید نہیں ہونا. امام علی مقام امام حسین نے اپنے بیٹے زین العابدین کو روکا تھا، آپ اس لیے شہید نہیں ہوئے، آپ نے روکا تھا. اگر آپ شہید ہوں گے تو پیچھے ان مظلوموں کی دیکھ بھال کرنے والا کون ہوگا؟ پھر ان میں کوئی محرم نہیں رہ جائے گا. آپ نے شہید نہیں ہونا. آخر میں امام علی مقام امام حسین علیہ السلام دین کو بچانے کے لیے، دین کو غداروں سے بچانے کے لیے امام نے تلوار اٹھائی. کہاں جا رہے ہیں؟ کربلا کی سرزمین پہ جا رہا ہے. آج حسین ابن علی کا آخری دن. امام علی مقام امام حسین نے جاتے جاتے اپنی بہن حضرت سیدہ زینب سے ملاقات کی. جب زینب سے ملاقات کی تو آپ کا انداز یہ تھا کہ زینب نے پہلے اپنی بئی کا گلا چوما، پھر سر کی زلفوں کا بوسہ دیا. امام بول ہی پڑے، بہن جی پہلے آتا تھا تو آپ میری پیشانی چوما کہتی تھی، آج تو میرا گلا چوم رہی ہے، پھر سر کے بال چوم رہی ہے، کیوں؟ کہا بھائی اس لیے آج خلاف معمول یہ کام اس لیے ہو گیا ہے کہ آج رات تیری ماں سیدہ فاطمہ الزہرا میرے خواب میں آئی تھی، اس نے مجھے کہا تھا کہ آج تیرے حسین کا آخری دن ہے، آخری دن ہے، اس گلے پر امت تلوار چلا دے گی، یہ گلا کاٹ دے گی، اور ہاں حسین کے تیرے ویر کے سر کے بال خون میں پیوست ہو جائیں گے، خون میں لت پت ہو جائیں گے. اس لیے بیٹی آج تیرے بھائی کا آخری دن ہے، جاتے جاتے اس کا گلا بھی چوم لینا، اس کے سر کے بال بھی چوم لینا. آج حسین کا آخری دن ہے، 10 محرم الحرام ہے. حسین علیہ السلام نے تلوار اٹھائی، کربلا کی سرزمین پر گئے. میں مختصر سا کروں گا. کربلا کی سرزمین پر گئے، حسین کی تلوار نیام سے باہر نکلی. ہائے بھوکا ہے حسین، پیاسا ہے حسین، کمزور ہے حسین، 71 لاشیں اٹھا چکا ہے حسین. اس کے باوجود بھی جب آپ نے نیام سے تلوار باہر نکالی، ہوا میں لہرایا تو ایسے لگ رہا تھا جیسے کائنات کے سارے تارے تلوار میں سما گئے ہوں. ایسے لگ رہا تھا جیسے صدیق کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت، علی کی شجاعت حسین کے سروں پہ پہرا دے رہی ہے.
حسین کی تلوار چلتی رہی، یزیدیوں کے گلے کاٹتی رہی، حسین کی تلوار چلتی رہی، یزیدیوں کے گلے کاٹتی رہی۔ اللہ اکبر، حسین کی تلوار چلتی رہی، حسین ابن علی، علی کا لال، علی کا شیر جنگ میں لڑتا رہا، یزیدیوں کے گلے کاٹتا رہا، انہیں جہنم واصل کرتا رہا۔ اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا، اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا، اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی، اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی۔ یزیدیوں میں ہلچل مچ گئی، اوئے وہ جس تلوار کو پیاس نہ روک سکی، جس تلوار کو بھوک نہ روک سکی، جس تلوار کو کمزوری نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اکبر کی جوانی نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اصغر کا بچپنا نہ روک سکا، وہ تلوار اچانک کیسے رک گئی ہے؟ اس لیے کہ اس وقت نماز کا وقت ہو گیا تھا، نماز کا وقت ہو گیا تھا، اللہ اکبر کی آواز آ گئی تھی، نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ اے حسین ابن علی، آگے دشمن ہے، پیچھے دشمن ہے، دائیں دشمن، بائیں دشمن، تلوار چلنی چاہیے تھی، تلوار کیوں ہوگی؟ فرمایا چپ کر، نماز اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ جوانو، تم کتنی آسانی سے نماز چھوڑ دیتی ہو۔ حسین بھوکا ہے پھر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم کھا پی کے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ حسین پیاسا ہے پھر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم شربت پی کے نماز چھوڑ دیتے۔ قصہ مختصر، امام علی مقام امام حسین نے قیام کیا، رکوع کیا، آپ جیسے ہی سجدے میں گئے تو یزیدیوں نے سوچا اگر یہ نماز سے فارغ ہو کر اٹھے، اگر اٹھ پڑے تو پھر یہ ہمیں ختم کریں گے، پھر ہمیں جہنم واصل کریں گے، بہتر یہی ہے کہ امام حسین سجدے میں ہیں، اسی میں ہی اس کا سر تن سے جدا کر دو، اس کا کام تمام کر دو۔ ایک ظالم آیا، ایک جہنمی آیا، ایک کتا آیا، ایک یزید آیا، اس نے تلوار ہاتھ میں لی ہوئی تھی، امام حسین سجدے میں ہیں، اس نے ایسے ظالمانہ وار کیا، حملہ کیا کہ ایک دم آسمان کانپ اٹھا، ایک دم دھرتی کانپ اٹھی، ایک دم زمین کی مٹی رونے لگ گئی، فاطمہ الزہرا کا دل ٹوٹ گیا، حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی قبر مبارک کانپ گئی۔ ایک شمر آیا، اس نے وار کیا، حسین کا سر تن سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔